अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करना सारे वालो सब मैं शकील चौधरी। तुसी मेरा यूट्यूब चैनल तक करियो इस्लाम का टीवी नाल ही फेसबुक पेज है इस्लाम का टीवी। तो जनाब अली मकाम अज इत्थै मौजूद हाँ अपनी बाड़ियां बिच। ते क्या पुछने हो, अज तक्की देना बड़ी परेशानी ने हालात न कि रिज़क न मामलात होने न कि सारा जड़ा न दारमदार रोज़ी ना इस कनकै पर ही साढ़ा भी होना वै। ते कनक माशाअल्लाह तुसें दस्सने वो भी बहुत ज़्यादा चंगी सी, लेकिन इत्थै राती बला जिसी आने न सूर वो इत्थै बिच घुसी आया। ते उस राती जड़ा न बहुत ज़्यादा तबाही उन शदीद उन कीती है इत्थै बाड़ी बिच। वो दस्सने तुसें फिर नालो नाल रेह् फिर इंशाअल्लाह क्या है वै नालो नाल रेह् मज़ीद जनाबे वाला सांगा कवाड़ी खेस च गया ये तकने गरंडे नहीं कोई लुंग शुंग भी धम्मन दा गे फारग होइयै तुसां चेक करो, इधर भी तुसां चेक करो। ते हून मैं कनक जेह्ड़ी है ना ये तुसें इधरा विजिट कराने कनक माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा चंगी सी, लेकिन ये मैं अज राती इसना हल करी गिनसा इस बलाई ना भी बड़ा डाडा ये दुई बारी ठाकी असी मैं कुसै दी फसलै बिच नहीं अछना। माशाअल्लाह असां ये बीं गिंदा सी इत्थै मवा तो चाचे रजाक होरां कोलों ते कनकै ने सिट्टा भी ते कद माशाअल्लाह जिस तरह बारिशें पिच्छे सोकी पई है ना उसने निस्बत जड़ा अल्लाह ताला जड़ा ना अल्लाह ताला ने खजाने बिच ते कमी बिल्कुल कोई नहीं ना। अल्लाह ताला जो चाहना वो कर सकना वै। मजीद अग्गै दस्सने कि ये जड़ा सूर ये कुत्थै कुत्थै तबाही करी ते गया माड़ी कनकै नहीं। खुर लगे नहीं जनाब, ये तके ने ये खुर लगे हुए ने इसने ऐ तबाही इधर की है सेहत की पन्नी त्रोड़ी खाई गई है स्टेट की है देखो। होए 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 अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह। ये तो कोड़ा गैलां बाई गई है, कपड़े ने काबल भी कोई नहीं रहनी। ये तुसां चेक करो, ला माफी ये देखो ये तकी है। होए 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 कनक इत्थे ही चंगी सी तबाही ने बारिश हुई है कल परसों, कल राती जड़ी ओह् दाड़ै आई है। ये तुसां चेक करो जिद्धर गई है ना मलिया मेट करी गई है। ओए होए ये तो चेक करो ये देखो इधर अग्गै भी गई है दफा करी गई है माड़ी कनक खिदो खिद करी गई है। इसमें चेक करो सब रोजी ना सिलसिला होना इंसान ना ते हुण दरिंदे नहीं ना छोड़ने ना परिंदे छोड़ने ने मोर ना जेह्ड़े ओह् जेल्लै कनक त्यार होई होनी है ना ते उसलै तबाही करने ऐसियां तो कोई न खुर शुर बिल्कुल बकरी नमाज इसने खुर होने दे है चक्कर इससे सूरै ने इसना कम्म करसा सही राती असां भी पूरे पैरे बिच होसां उसी पता लगसी कितने बियां सौ होना। मज़ीद जनाब वाला पार जुल्ले बाड़ी है वो भी तुसें विजिट कराने उधर कितनी तबाही की है। तुसां मज़ीद जनाब वाला वेख सकने हो कि इत्थै जेह्ड़ी तबाही नलके ले डले जेह्ड़ी कीती है इस ये तुसां चेक करो।
توبہ توبہ لتاڑی گئی ہے. اس نے پیر بالکل جڑے بلائی نے بکری نماز ہونے نے. بڑی دورہ تو مار کیتی ہے اس بھی. یہ جناب کنک جڑی چنگی چنگی سی نا اس دفع کری گئی ہے. سٹے شٹے کھائی نا سٹے کھانی کس طرح سٹے منہ رکھی نا اتوں رس پریسی پریسی دے نا اتوں باہر کرنی رہنی ہے. چمگادڑے والا حساب ہے اس نال. کرنے ہیں اس نال بھی حل صحیح کری تو کرساں. مزید جناب ادھروں تو تھوڑی بہتی بچی تو ہے تے ہوں جڑا نا تکنے اللہ ہی ہے کوئی کرم فرمائے. نندریاں تو کنک بچایا اللہ تعالی. مزید آئی ہے نالے نالے ہے تو کو ہوں تباہی جڑی کیتی ہے اتھے بھی یہ چیک کرو. ہاں یہ دیکھیے ہے جڑی تباہی کرنی دی ہے. پھر نالے نالے لگی گئی اگے. اللہ اکبر. مزید جناب والا ہوں میں بکریاں واسطے کپساں لنگ شنگ تے جڑی نال نال انشاءاللہ تعالی ڈیٹیل ہوئی وہ تسی نال نال شیئرنگ کرساں. پھر یہ نالو نال جی جناب علی مقام ہے تساں تکو گرنڈا جنڈ تمن مکس کپی کہندا وے. تے می بڑا افسوس لگیا جڑی ماڑی کنکیاں نی تباہی کیتی ہے اس سورہ بلائی. راتی جڑا نا گولے بھی آنساں انشاءاللہ راتی کیا دیہڑی آنساں تے راتی تے پیراداری کرساں اس کنکیاں نی. نہیں تے اس چھوڑنی کوئی نہیں. لتاڑی ہونی ہے کھانی بھی ہے لتانی بھی ہے تباہی ان شدید ان کرنی ہے. بھی بڑا افسوس لگے کہ اتنی محنت کرنے اتنے خرچے کری تو یہ ماں تباہی کری ہونی ہے جی. آج تو 10 سال پہلے آئی سی تو ہوں پھر جڑا نا اس تباہی شروع کیتی ہے. تے مزید نالو نال